अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या निसाअन नबी लस्तुन्न का अहदिम मिनन निसाइ इन इत्तक़ैतुन्न फला तख़ज़अन बिल क़ौल फ़यत्मअल्लज़ी फ़ी क़ल्बिही मरज़ुन वक़ुल्न क़ौलन मअरूफ़ा वक़र्न फ़ी बुयूतिकुन्न वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलिय्यतिल ऊला व अक़िमनस्सलात व आतीनज़्ज़कात व अतिअनल्लाह व रसूलह इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुमुर्रिज्स अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा वज़्कुर्न मा युतला फ़ी बुयूतिकुन्न मिन आयातिल्लाहि वल हिकमह इन्नल्लाह कान लतीफ़न ख़बीरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन, एक बहुत ही अहम बहस छेड़ा जाता है कि शिया अहल बैत को मानने वाले हैं और सुन्नी अहल बैत को नहीं मानते। तो सबसे पहली बात ये कि हम कुरान की रूह से ये मालूम करें कि अहल बैत कहते किसको हैं, अहल बैत हैं कौन। तो कुरान मजीद ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से खिताब फरमाया, ए पैगंबर की बीवियों, तुम और औरतों की तरह नहीं हो। अगर तुम परहेजगार रहना चाहती हो तो किसी अजनबी शख्स से नरम नरम बातें ना करो, ताकि वो शख्स जिसके दिल में किसी तरह का मर्ज़ है कोई उम्मीद ना पैदा कर ले, और उनसे दस्तूर के मुताबिक बात किया करो और अपने घरों में ठहरी रहो और नमाज पढ़ती रहो और ज़कात देती रहो और अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करती रहो। ए पैगंबर के अहल बैत, अल्लाह चाहता है कि तुमसे नापाकी दूर कर दे और तुम्हें बिल्कुल पाक साफ कर दे। ए पैगंबर के अहल बैत, तो अल्लाह ताला ने अहल बैत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहरात को फरमाया है। नबी की बीवियां नबी की अहले बैत हैं। कुरान मजीद की जब ये आयत नाज़िल हुई तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को बुलाया और हज़रत फ़ातिमा को बुलाया, हज़रत हसन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन को बुलाया और बुलाकर उनके ऊपर चादर डाल दी। चादर डालकर और फरमाने लगे, अल्लाहुम्मा हाउलाए अहलु बैती, ए मेरे मौला, ये भी मेरे अहले बैत हैं। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चादर डालकर दुआ मांग रहे थे तो हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हैं, वो आईं और उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं भी इस चादर के नीचे आ जाऊं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंत अला मकानिक व अंत अला खैर, तू अपनी जगह ठहर जा, तू तो अच्छाई पर है। यानी तुझे तो कुरान ने अहले बैत कहा है, तू अच्छाई पर है, तू अपनी जगह ठहर जा। तुझे तो कुरान ने अहले बैत कहा है, मैं तो इनको अहले बैत में शामिल करने की दुआ मांग रहा हूँ। उसके बाद अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को अहले बैत कुरान ने कहा है और हज़रत अली को औलाद समेत अहले बैत मुस्तफ़ा के फरमान ने कहा है। हम कुरान को भी मानते हैं और नबी के फरमान को भी मानते हैं। नबी की तमाम अज़वाजे मुतहरात को अहले बैत मानते हैं और हज़रत अली को औलाद समेत अहले बैत मानते हैं। अब
قرآن کی روح سے جن کو اہل بیت کہا گیا وہ نبی کی بیویاں ہیں۔ آج اگر کوئی نبی کی بیویوں پہ بھونکتا ہو تبرے بازی کر کے اور اپنے آپ کو اہل بیت کا حبدار کہلاتا ہو تو یہ اس کی دھوکے بازی ہے، یہ اس کا فریب ہے۔ جو نبی کی ازواج پہ تبرہ کرنا عبادت جانتا ہو وہ کبھی بھی اہل بیت کا حبدار ہو نہیں سکتا۔ اول درجے میں جن کو قرآن نے اہل بیت کہا وہ نبی کی بیوی ہیں۔ کہنے لگے نہیں جی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، یہ آیت حضرت علی کے شان میں نازل ہوئی۔ میں نے کہا دیکھو اس آیت کے سیاق اور سباق میں، یعنی اس آیت سے پہلے جتنے بھی احکام ہیں ان کو دیکھیں، وہ احکام تمام کے تمام نبی کی بیویوں کے ساتھ ہیں، اور اس آیت کے بعد جو احکام ہیں وہ بھی نبی کی بیویوں کے لیے ہیں، تو سیاق اور سباق نبی کی بیویوں سے ہے، تو یہ درمیان والی آیت یہ بھی نبی کی بیویوں کے لیے، یہ حضرت علی کے لیے نہیں ہے۔ اس نے کہا نہیں جی سیاق سباق بھلے نبی کی بیویوں کے لیے ہو لیکن یہ آیت حضرت علی کے بارے میں۔ میں نے کہا دیکھو ایک آدمی ہے، استاد ہے، وہ تیسری کلاس والوں کو کہتا ہے اے تیسری کلاس والو تم صبح کو بھی پڑھو، شام کو بھی پڑھو، رات کو بھی پڑھو، دن پڑھو، رات پڑھو، یہ میں حکم تمہیں اسی لیے کر رہا ہوں تاکہ چوتھی کلاس والے پاس ہو جائیں۔ یہ کوئی بات بنی کہ حکم جس کے لیے کیے جا رہے ہیں آخر میں نتیجہ بھی تو اسی کے لیے ہی ہوگا نا، کہ بھئی اے تیسری کلاس والو تم صبح بھی پڑھو، شام بھی پڑھو، رات بھی پڑھو، پورا دن پڑھو، یہ میں تمہیں حکم اسی لیے کر رہا ہوں کہ تم امتحان میں پاس ہو جاؤ۔ یہ ہے نا بات، یہ بنی بات۔ باقی یہ نہیں کہ حکم ہو تیسری کلاس والوں کو کہ دن رات پڑھو اور پھر وجہ بتائی جائے کہ بھئی یہ حکم تیسری کلاس والوں کو اس لیے کیا گیا ہے تاکہ چوتھی کلاس والے پاس ہو جائیں۔ یہ کوئی بات بنتی ہے؟ ہرگز نہیں۔ تو یہاں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اے نبی کی بیویاں، اے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، اے نبی کی بیویوں اپنی نرمی میں، اپنے کلام میں نرمی پیدا نہ کرو، اے نبی کی بیویوں تم سیدھی سیدھی بات کرو، اے نبی کی بیویوں اپنے گھروں میں رہو، اے نبی کی بیویوں جاہلیت کے دور میں جس طرح یعنی تجمل کر کے اور دکھایا جاتا تھا، میک اپ کر کے دکھایا جاتا تھا، ایسے تم نہ دکھاؤ۔ وَأَقِمْنَا الصَّلَاةَ اے نبی کی بیویوں نماز قائم کرو، وَآتِينَا الزَّكَاةَ اے نبی کی بیویوں زکوٰۃ ادا کرو، وَأَطِيعْنَا اللَّهَ وَرَسُولَهَ اے نبی کی بیویوں اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اے نبی کی بیویوں یہ تمام حکم جتنے بھی ہیں نبی کی بیویوں کے ساتھ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آخر میں جو نتیجہ بتا رہے ہیں کہ یہ سارے حکم میں اللہ تمہیں اسی لیے کر رہا ہوں تاکہ میں تم سے میل کچیل کو دور رکھوں، اے اہل بیت۔ تو یہ اہل بیت اللہ نے کن کو کہا؟ نبی کی بیویوں کو۔ دوسری بات، اگر ہم اس غلط بیانی کو ایک منٹ کے لیے مان جائیں کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اگر ہم مان جائیں کہ یہ آیت حضرت علی کے بارے میں نازل ہوئی تو پھر ایک سوال ہوگا کہ جب یہ آیت حضرت علی کے بارے میں نازل ہوئی تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ حضرت علی کو اہل بیت قرآن نے کہا نا، تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب اہل بیت میں جن لوگوں کو شامل کرنے کی دعا مانگ رہے تھے پھر اس چادر میں حضرت علی کو کیوں لائے؟ حضرت علی تو وہ تھے جن کو قرآن نے اہل بیت کہہ دیا، پھر حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو چادر کے نیچے لا کر دعا کیوں مانگ رہے تھے؟
फिर तो ये तो तहसील हासिल लाजिम आ जाएगा कि जिनको कुरान ने भी आले बैत कहा और फिर नबी भी उनको आले बैत चादर के नीचे लाकर दुआ मांग रहे हैं। अगर तुम कहोगे कि कुरान ने भी कहा, नबी भी कह रहे हैं, फिर क्या हुआ? फिर सवाल होगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भला हज़रत उम्मे सलमा को आने क्यों न दिया? तो मेरे अजीज दोस्तों, हकीकत ये है कि कुरान मजीद ने अहले बैत नबी की तमाम अज़वाज मुतहरात को फरमाया है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान ने अहले बैत हज़रत अली को औलाद समेत फरमाया है। हम कुरान को भी मानते हैं और नबी के फरमान को भी मानते हैं, इसीलिए हम नबी की तमाम अज़वाज को भी अहले बैत मानते हैं और हज़रत अली को औलाद समेत भी अहले बैत मानते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है हम सब को हकीकी अहले बैत की हकीकी मोहब्बत नसीब फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।